नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों ये अमल, जी हाँ, ये अमल मेरे पिछले अमल क़वाइद शराइत अमलियात और क़वाइद तस्खीरात के सीक्वेंस है। उस अमल में मैंने आप लोगों को तमाम शराइत, क़वाइद, हिसार, इसराफ़ आमर नूरी सिफली, कड़ा, फिर उसके बाद रजालुल गैब का सलाम, इस्माए रद्द रुज्जत, ये सब कुछ मैंने आप लोगों को बताया और समझाया। इस वीडियो में उससे अगले पार्ट की तरफ हम चलते हैं। दोस्तों ये वीडियो, जी हाँ, ये अमल जिस साहिब ने भी करना है उसको इजाज़त लेकर करनी होगी, क्योंकि ये अमल इंतहा से ज़्यादा जलाली है, इंतहा से ज़्यादा ये असर वाला है। तो इस अमल को आप इजाज़त लेकर चलेंगे और इस अमल का हदिया होगा। ये अमल है 3 दिन का, जी हाँ, 3 दिन का ये अमल है। हमजाद को ताबे करने के लिए इंतहाई अजीबो गरीब और मुजर्रब अमल है। इस अमल को आप लोग बरोज़ सोमवार, जी हाँ, बरोज़ सोमवार तलू आफ्ताब के बाद आफ्ताब की जानिब यानी कि सूरज की जानिब अपनी पुश्त को, अपनी कमर को करके रखेंगे और पढ़ेंगे। अपने पास कसीर मिकदार में यानी कि एक शॉपर में आप लोगों ने कंकर या जो चिप्स के दाने होते हैं, जो बारीक सी बजरी के कंकर होते हैं, वो आप लोगों ने एक शापर भर के अपने पास रख लेना है। तो दोस्तों करना आपने क्या है, आपने सूरज की तरफ पुश्त कर लेनी है, यानी आपका साया सामने ज़मीन पर आ रहा हो, मुंह आपका मशरिक की तरफ चला जाए और आपने अपने साए को देखते हुए सांस लंबा खींचना है और सांस को बंद कर लेना है। सांस लेकर आप जब सांस आप बंद कर लेंगे तो उस दौरान आपने या लतीफ़ हो, या लतीफ़ हो, या लतीफ़ हो, या लतीफ़ हो एक ही सांस में पढ़ना है। जितनी दफ़ा आप पढ़ सकते हैं आप पढ़ें। जब आपका सांस टूट जाए तो जो हाथ में आपने कंकर पकड़े हुए हैं उनको आपने फूंक मारनी है और अपने साए के ऊपर ज़ोर से मारना है। इस तरह मुसलसल आपने 1 से 1.5 घंटा इस अमल को रोज़ाना करना है दोस्तों। फिर रात को एक खाली कमरे में तन्हा जगह पर, जी हाँ, खाली कमरे में तन्हा जगह पर, जहाँ पर मुतलक दूसरा कोई शख्स ना आता जाता हो, ना उस कमरे में किसी किस्म का कोई भी सामान हो, कमरा हर चीज़ से, हर सामान से बिल्कुल खाली हो, वहाँ पर आपने एक कागज़ लेना है। उसके ऊपर 7 मरतबा आपने ये अजीमत तहरीर करनी है: करून, नमरूद, शदाद, दकियानूस, हमान, फ़िरौन अलैहिमुल्लानती या हमजाद हाज़र शू। दोबारा सुने: करून, नमरूद, शदाद, दकियानूस, हमान, फ़िरौन अलैहिमुल्लानती या हमजाद हाज़र शू। ये आपने 7 मरतबा लिखना है। उसके ऊपर आपने एक मोटी सी रुई की बत्ती बनानी है और ये बत्ती आप लोगों ने उसके ऊपर पेस्ट कर देनी है दोस्तों। तो दोस्तों जैसे ही आप इसको बत्ती बनाकर आप उसके अंदर चिराग के अंदर जलाएं। चिराग आपने बड़े साइज का लेना है और अपनी पुश्त के पीछे रखना है, उसको तेल से भर देना है। तेल आप डालेंगे इसके अंदर खुशबूदार यानी कि चंबेली का इत्र, उसमें इनको मिला लें तेल के अंदर, या जैतून का तेल उसके अंदर कोई अच्छा सा इत्र मिला लें, या फिर तिलों का तेल। ये तेल आप लोग इस्तेमाल करेंगे दोस्तों। रुई की बत्ती मोटी हो जिससे लाइट अच्छी बनती हो और आपका साया कमरे में पड़े। और खड़े होकर ये अजीमत जो मैं आप लोगों को दे रहा हूँ, आगे चल के मैं आपको इसका बताता हूँ। इसको आपने 5000 मरतबा, जी हाँ, 5000 मरतबा अजीमत पढ़नी है रात के ठीक 12 बजे। जी हाँ, ठीक रात के 12 बजे दौरान अमर कमरा आपका खाली हो। हर किस्म का गोश्त, मछली, अंडा, लहसुन, प्याज वगैरह आप लोगों ने तर्क कर देना है, यानी कि दौरान अमर जलाली जुमाली परहेज आप लोग करेंगे दोस्तों। मोटी रुई की बत्ती आपने बना ली, चिराग को आपने जला लिया, परहेज आप लोगों ने कर लिया, तो आपने इस अमल को शुरू कर देना है। और 5000 मरतबा ये अजीमत जो आगे चलकर मैं आप लोगों को बताऊंगा, आप लोग इसको पढ़ेंगे अपने साए के ऊपर नजर रखते हुए दोस्तों। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, जब आपने ये अमल शुरू करना है तो परहेज आपने मुतलक जलाली जुमाली करना है। सिर्फ जौ की रोटी खानी है, नमक मिला के जैतून के तेल से आप उसको चौपड़ सकते हैं, पका सकते हैं। किसी भी औरत के आवाज़ आपके कान में ना आए।
عورت سے جمع آپ ہرگز نہیں کریں گے، بلکہ یہاں تک کہ کسی عورت کی آواز آپ لوگوں کے کانوں میں نہ آئے۔ دوران عمل بہتر ہے آپ لوگ خلوت اختیار کر لیں یا آپ اعتکاف کر لیں۔ دوران عمل روزہ رکھیں، فارغ وقت میں آپ لوگ زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں۔ یہ عمل صرف اور صرف 3 دن کا ہے، 3 دن میں نہ ہو تو 9 روز تک عمل کو پڑھیں، انشاءاللہ العزیز 9 روز میں کامیابی ہو جائے گی۔ مطلق نالائق سے نالائق شخص، معذرت خواہ ہوں میں آپ لوگوں سے، ایسا شخص جس کو عملیات کی الف بے کا نہیں پتا، وہ ایسا شخص بھی انشاءاللہ العزیز 9 دنوں کے اندر اندر لازماً کامیاب ہو جائے گا۔ تو دوستو اس عمل کو آپ نے 3 دن سے 9 دن تک کرنا ہے۔ جب عمل آپ شروع کر دیں تو یاد رکھیے گا اس کو آپ نے چھوڑنا نہیں ہے۔ عمل آپ لوگ شروع کر دیں تو آپ نے عمل کو چھوڑنا نہیں ہے، ورنہ آپ کو تکلیف ہوگی۔ عمل کے لیے آپ نے جب شروع کریں گے تو ایک شیشے کی بوتل جس کے اوپر مضبوط ڈھکن ہو وہ آپ نے اپنے پاس رکھنی ہے۔ جب حمزاد حاضر ہو تو آپ نے صرف اتنا کہنا ہے، اے حمزاد اس بوتل میں گھس جاؤ، وہ بوتل میں اتر جائے گا۔ جب وہ بوتل میں اتر جائے تو آپ نے فوراً اس بوتل کو مضبوطی سے بند کر دینا ہے۔ پھر آپ نے اس سے عہد و پیمان لینا ہے کہ جب میں بلاؤں، جب میں تمہیں حاضر کرنا چاہوں، جو کام میں تم سے کہوں تمہارا فرض ہوگا کہ وہ کام تم کرو، اور مجھے آپ خود کو دوبارہ بلانے کی ترکیب بھی بتاؤ۔ بس جب وہ تم سے عہد کر لے تو تم اس کی بوتل کو کھول دو، وہ تمہارے بلانے پر حاضر ہو جائے گا اور سب کام کرے گا۔ دوستو عمل مجرب ہے، مگر حمزات کے ساتھ گفتگو کرنا، اس سے عہد و پیمان لینا ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے، یہ بہت چلاک ہوتا ہے۔ بہرحال عمل مکمل ہونے پر صدقہ آپ نے لازمی دینا ہے، اور صدقے کا طریقہ آپ نے حمزات سے دریافت کرنا ہے کہ تمہارا کیا صدقہ ہے جو میں دوں۔ دوستو اس عمل کی اجازت اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ انتہائی جلالی عمل ہے۔ جلالی عمل کے دوران جب آپ لوگ احتیاط نہیں کرتے تو بہت سے مسئلے مسائل، بہت سے رجتیں بن جاتی ہیں۔ تو عمل اجازت لے کے کریں، جس کا ایک مناسب ترین ہدیہ ہے۔ پہلے آپ عمل کو سن لیں، پھر میں اس کا باقی طریقہ اور روزانہ کی پڑھائی، عمل کو آپ جب قابو کر لیں گے حمزات کو، اس کے بعد بھی آپ نے کتنی مرتبہ پڑھنا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پہلے عمل کو سن لیں۔ عمل ہے جی، عزمت علیکم یا معاشر الجن والانس والارواح بحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام، احضروا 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 یا حمزات حاضر شو بحق یا حیو یا قیوم برحمتک یا ارحم الراحمین۔ عمل کو آپ لوگ دوبارہ سن لیں۔ عزمت علیکم یا معاشر الجن والانس والارواح بحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام، احضروا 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 یا حمزات حاضر شو بحق یا حیو یا قیوم برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یہ عمل تھا دوستو۔ اس عمل کو آپ نے 5000 مرتبہ سائے کو دیکھتے ہوئے پڑھنا ہے۔ جب آپ حمزات کی تسخیر کر لیں اس کے بعد بھی روزانہ اس عظیمت کو، اس عمل کو 383 مرتبہ روز، اور اس میں یا لطیفوں کو 129 مرتبہ روز آپ نے ورد میں رکھنا ہے۔ دوستو ایک چیز یاد رکھیے گا، یہ عمل صرف 3 روز کا ہے، لیکن اس کے لیے جس کی قوت ارادی مضبوط ہے اور پڑھنے والا اس کا اہل ہے، جو پہلے عملیات کرتا رہا ہے، جو یقین محکم کے ساتھ عمل کو کرے گا وہ ضرور کامیاب ہوگا۔ ایسا عمل حمزات کا، جی ہاں ایسا عمل حمزات کا جو صدری بھی ہے، مجرب بھی ہے، اور صرف 3 دن کا ہے۔ ایسا عمل اگر آپ چراغ لے کر بھی ڈھونڈتے ہیں پوری دنیا میں تو انشاءاللہ العزیز آپ کو نہیں ملے گا، ورنہ پوری یوٹیوب آپ کے سامنے ہے، آپ اس پوری یوٹیوب پہ سرچ کر لیں۔ اگر آپ کو ایسا عمل ملتا ہے تو مجھے بتا دیجیے گا۔ یہ عمل صرف اور صرف اجازت کے ساتھ، ہدیے کے ساتھ مشروط ہوگا۔ جس بھائی نے کرنا ہے، یہ واٹس ایپ نمبر جو میرا آ رہا ہے اس کے اوپر مجھ سے رابطہ کر لے، ہدیے کا پوچھ لے اپنی، اور اپنی والدہ کا نام مجھے لکھائے، اس کو اجازت میں دے دوں گا۔ عمل کے لیے یاد رکھیے کہ جس کمرے کا آپ انتخاب کریں کوشش کریں کہ وہ 7x7 کم از کم 7x7 فٹ کا لمبا چوڑا ہو، اور چھت پر آپ نے نیلے رنگ کا کپڑا پوری چھت پر آپ نے لگا دینا ہے۔ درمیان میں نیلے کپڑے، جو نیلا کپڑا آپ نے لگایا ہے اس کے نیچے سفید رنگ کے کپڑے آپ نے پہننے ہیں، اور پینٹ کے ساتھ یا سفید کپڑے کے ساتھ، اس نیلے کپڑے میں آپ نے سفید پینٹ کے ساتھ یا سفید کپڑے کے ساتھ اس میں ذات یا اللہ لکھنا ہے دوستوں، اور یا اللہ کے نیچے کھڑے ہو کر آپ نے
अमल को पढ़ना है। जो लिबास आप पहनेंगे वो चुस्त हो। जबकि बाज़ आमिलीन का और बुजुर्गों का, हुक्मा का ये इत्तफाक है कि आप सिर्फ और सिर्फ एक अदर लंगोट पहनकर अमल को पढ़ें। कमीज आप ना पहने, अगर आपने पहननी भी है तो सिर्फ नीचे वाली बनियान आप लोग पहन लें, ताकि आपका हमजात मुकम्मल आपके सामने हाजिर हो। तो दोस्तों याद रखिए, इस अमल में जो शराइत मैंने बताई हैं, वो जो इसको पूरा कर सके इन शराइत को, सिर्फ वही इस अमल को करे। जो इन शराइत को पूरा नहीं कर सकता वो इस अमल से दूर रहें, क्योंकि हमजात का अमल बच्चों का खेल नहीं। अच्छी तरह सोच समझ कर जुर्रत करें और सिर्फ वही लोग इस अमल को करें जो बड़े जिगरे वाले हों, दिल वाले हों, अमल कर सकते हों, या जो इजाज़त का हदिया अदा कर सकते हों। बगैर हदिया इजाज़त के किसी शख्स को भी इस अमल की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इस चीज़ को आप लोग याद रखें। मुझे कमेंट में, मैसेज में ये ना कर लिखें कि इजाज़त दे दें। इजाज़त के लिए मुझे व्हाट्सएप करें और जो इसका हदिया होगा वो आप मुझे पे करें। मैं आपको इसकी अमल की इजाज़त दूंगा, बल्कि आपके पीछे बैठकर इस अमल को करवाऊंगा इंशाअल्लाह। तो दोस्तों इस अमल को करें और 3 दिनों के अंदर अंदर हमजात को मुसख्खिर करें, गारंटी के साथ। अगर आप बिल्कुल नए हैं, 3 दिनों में नहीं होता, तो लाजमन 9 दिनों के अंदर अंदर ये हमजाद मुसख्खिर हो जाएगा आपका। दोस्तों जिस तरह आपको मालूम है कि चैनल डिमोनेटाइज हो चुका है, ना इस दफ़ा किसी दोस्त का ताउन है लंगर की मद में, ना किसी चैरिटी की मद में, ना ही सपोर्ट के लिए। तो फिर आप मुझे मशवरा दें कि मैं इस चैनल को बंद कर दूं, आपके चैनल को बंद कर दूं। आप ही मुझे बताएंगे। अल्लाह ताला मेरा और आपका हामी और नासिर हो। मिलते हैं नए अमल में। अल्लाह निगहबान।